अस्सलाम वालेकुम। आप सब जानते हैं कि मेरा नाम अहमद ज़ुबैर है और मैं शोबा सहाबत से वाबस्ता हूँ। एक टीवी चैनल का रिपोर्टर हूँ और साथ साथ सोशल मीडिया पे भी काम करता हूँ। मेरी ड्यूटी है कि मैं आप सबको अपने इलाके से में होने वाली जो ख़बरें हैं उनसे आगाह रखूँ, उनसे आपको मालूमात उनसे मिलती रहे अपने टीवी चैनल के थ्रू, अपने फेसबुक पेजेस के थ्रू, अपने यूट्यूब चैनल के थ्रू। और ये मेरा फ़र्ज़ है, ये मेरी ड्यूटी है जिसको मैं बखूबी सर अंजाम दे रहा था। जो ये करोना ने पूरी दुनिया में अपने पंजे गाड़े हैं और इस वक्त पूरी दुनिया के 180 से ज़ायद ममालिक में करोना ने अपना खौफ तारी कर रखा है। पूरी दुनिया के पास इसकी कोई वैक्सीन नहीं है। लाखों से ज़ायद जो है वो लोग इससे मुतासर हो चुके हैं, हज़ारों अमवात हो चुकी हैं और रोज़ाना की बेसिस पे ये बढ़ता ही चला जा रहा है। इसका कोई तदारुक नहीं हो रहा। पूरी दुनिया के साथ साथ दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक के साथ साथ पाकिस्तान में भी करोना वायरस ने जो है वो तबाही मचाना शुरू कर दी है और यहाँ भी हज़ार के करीब जो आज रिपोर्ट हो रहे थे मेरे अंदाज़े के मुताबिक वो केसेस हो चुके हैं। अब आज की वीडियो बनाने का मकसद और आपसे बात करने का मकसद ये है कि मैंने अपने आप को और मैंने अपनी फैमिली को इस करोना वायरस से बचने के लिए हुकूमती तदाबीर और हुकूमती अहकामात को सामने रखते हुए, अपनी गवर्नमेंट की दी हुई हिदायत को फॉलो करते हुए मैंने अपने घर को करंतना बना लिया है। मैंने अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को, अपने सब घर वालों को जो है उनको ज़रूरत की जो जो छोटी मोटी चीज़ें हैं वो मुहैया करा के हमने घर में अपने आप को ऐसे समझें कि बंद कर लिया है। मैं क्योंकि जर्नलिस्ट हूँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मुझे बाहर ना जाना पड़े। मेरे दीगर जर्नलिस्ट दोस्त जो हैं वो भी बाहर हैं। मैंने अक्सर को देखा है कि बग़ैर हिफाजती इक़दाम किए वो पब्लिक में घूम रहे हैं और रिपोर्टिंग कर रहे हैं। खुदा रहा ऐसा ना करें। मैंने अपने घर की सफाई करा दी है। हमने एक कमरा हमारे घर में एक मुख्तस कर दिया है, एक साइड से एक कमरा मुख्तस कर दिया, उसकी सफाई करा दी है ताकि अगर खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे कि इस तरह का कोई मामला हमारे घर में होता है तो हम अपनी मदद आपके तहत अपने मरीज़ को उस रूम में रख सकें, उसको उसकी उसकी चीज़ें अलग कर दें, उसका सारा कुछ अलग कर दें। और ये सब कुछ हमने करना है, गवर्नमेंट के बस का काम नहीं है। जहाँ पर इटली जैसे मुल्क, चाइना जैसे मुल्क, ईरान को आप देख लें कि मजहबी तौर पे वो कितना मजबूत मुल्क था, अमेरिका को आप देख लें, आप दुनिया के 186-87 ममालिक को देख लें कि वो कोरोना की रोकथाम के लिए कोई उनके पास कोई हल नहीं है और ये बढ़ता ही चला जा रहा है। और इसको रोकने का सिर्फ एक ही तरीका जो है अब तक सामने आया वो है एहतियात। और एहतियात हमने कैसे करनी है कि गवर्नमेंट ने अब मुख्तलिफ शहरों में जो है वो जुज़वी लॉकडाउन का हुक्मनामा जारी किया है और सिंध में जो है वो मुकम्मल लॉकडाउन है, बलूचिस्तान में भी यही सूरत हाल है, खैबर पख्तूनख्वा में भी यही सूरत हाल है। मैं डिस्ट्रिक्ट पंजाब के आखिरी ज़िला रहीम यार ख़ान की तहसील खानपुर के एक कस्बा में रहता हूँ और यहाँ पे हमारा सिटी का एरिया नहीं है, बाहर आना जाना इतना ज़्यादा यहाँ के जो मकामी लोग हैं वहाँ है, मिलना जुलना इंतहाई कम होता है। लेकिन इसके बावजूद भी मैंने अपने बच्चों की ज़िंदगी के लिए, अपने लिए और मेरे इर्द गिर्द रहने वालों के लिए, मेरे साथ बसने वालों, मेरे साथ मिलने वालों को प्रोटेक्ट करने के लिए और ख़ुद को प्रोटेक्ट करने के लिए मैंने अपने घर को करंतना बना लिया है। हमें गैर ज़रूरी तौर पर बाहर निकलना हमने बंद कर दिया। और मैं इस वीडियो के तवज्जुद से आप सब देखने वालों को गुजारिश करना चाहता हूं कि मेरी ड्यूटी होने के बावजूद, मेरी इंतहाई ज़िम्मेदारी होने के बावजूद मैंने अपने आप को महदूद किया है, गवर्नमेंट के अहकामात के मुताबिक महदूद किया है ताकि मैं अपने बच्चों को, छोटे छोटे मासूम बच्चों को, अपनी फैमिली को, अपने प्यारों को महफूज रख सकूं। अगर खुदा न खास्ता बाहर गए हुए कहीं से भी मुझे वायरस होता है तो उसके बाद मेरी फैमिली के बचने के कोई चांसेस नहीं रहते, क्योंकि जैसे मैं घर में आऊँगा मैं वायरस ले आऊँगा और मेरे सब घर वालों को हो जाएगा और हमारी गवर्नमेंट के पास इतने रिसोर्सेज नहीं है कि वो हमें बचा सके। अल्लाह की ज़ात के अलावा, अल्लाह पे तवक्कुल के अलावा हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। इस वीडियो के तवज्जुद से मैं हाथ जोड़ के आपसे अपील करता हूँ कि आप अपने घरों में रहिए, अपने घरों को करंतना बनाइए, उसकी सफाई कराइए, उसके फ़र्श को धोइए। आप अपने घरों में एक एक कमरा जो है वो मुख्तस कीजिए कि अगर खुदा न खास्ता इस तरह की अलामात किसी आपके घर के फ़र्द में नज़र आती हैं तो फौरी तौर पे उसको अलग कर दीजिए, वो उस कमरे में आना जाना महदूद कर दीजिए, उस मरीज़ को वहाँ रख लीजिए। गवर्नमेंट की हेल्पलाइंस कायम हुई हैं, आप उन पर कॉल करें, अपने पेशेंट के बारे में उनको बताएँ ताकि वो आपको बेहतर जो है वो रहनुमाई फराहम कर सके। मेरे तमाम देखने वालों को, चाहने वालों को, सबको मैं बारहा एक ही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जब तक
پاکستان میں جو ہے اس کی صورتحال بہتر نہیں ہوتی جب تک کرونا وائرس سے جو ہے وہ گورنمنٹ کوئی قابو نہیں پا لیتی، تب تک آپ گورنمنٹ کی دی ہوئی ہدایات پر عمل کر کے ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں، اور اپنے آپ کو گھروں تک محدود رکھیں، غیر ضروری سفر نہ کریں ایسے خام خواہ۔ اب جب سے بازار اور سکولز اور مارکیٹیں بند ہوئی ہیں، دفاتر بند ہوئی ہیں، میں نے دیکھا ہے کہ لوگ جو ہے ان چھٹیوں کو، ان دنوں کو پکنک کے طور پہ منا رہے ہیں۔ لوگ بائکوں پہ باہر نکلے ہوئے ہیں، گاڑیوں پہ باہر نکلے ہوئے ہیں، اور دھڑا دھڑ جو ہے وہ سڑکوں پہ گھوم رہے ہیں۔ یقین مانے اٹلی کے لوگوں نے یہی کیا ہے، میں پچھلے دن ان کی ہسٹری پڑھ رہا تھا، اٹلی کے لوگوں نے یہی کیا ہے۔ اٹلی کے لوگوں نے اپنی گورنمنٹ کے جو دیے گئے احکامات تھے، جو ان کی ہدایات تھیں، ان پہ عمل نہیں کیا، اور آج کی صورتحال یہ ہے کہ اٹلی میں صرف اس پیشنٹ کو لیا جا رہا ہے آئسولیشن کے لیے جس کے بچنے کے چانسز ڈاکٹر کو لگتے ہیں کہ اس کے اندر اس کی قوت مدافعت اتنی ہے کہ وہ بچ سکے گا، صرف اس کو لیا جا رہا ہے۔ باقی سارے پیشنٹ کو وہ کہتے ہیں کہ خدا کی ذات جانے اور وہ جانے، ہمارے پاس اس کو بچانے کے لیے کوئی جو ہے وہ اقدامات نہیں ہیں۔ خدا را ایک قوم بنیے۔ آپ یہ چھوٹے چھوٹے ایک دوسرے سے ہاتھ ملانا چھوڑ دیجئے، ایک دوسرے سے یہ سماجی رابطے ختم کر دیجئے۔ ہاتھ ملانے سے بہتر ہے آپ اپنے بچوں کو اور خود کو کرونا وائرس سے اگر آپ نے بچانا ہے تو آپ ہاتھ ملانا چھوڑ دیں، آپ محض سلام کریں ایک دوسرے سے۔ جو انسانی ایک ڈسٹنس جو گورنمنٹ نے وضع کی ہے 1.5 میٹر سے 2 میٹر، وہ آپ جو ہے وہ لازم قائم رکھیں۔ باہر جاتے ہوئے یہ دیکھیں میں نے ماسک رکھا ہوا جو مجھے اویلیبل ہو سکے ہیں، یہ اگر میں باہر جاتا ہوں تو میں گلوز لیتا ہوں، میں ماسک لیتا ہوں، میں سینیٹائزر اپنی گھر میں نے بنایا ہے، آپ بھی بنا سکتے ہیں۔ وہ 2-3 چیزیں آپ یوٹیوب کر سکتے ہیں، آپ گوگل کر سکتے ہیں، آپ کو وہ اجزاء مل جائیں گی آسانی سے۔ تو آپ سینیٹائزر بھی اپنا گھر میں بنا سکتے ہیں، چھوٹی سی بوتل بنائیں، وہ اپنے پاکٹ میں رکھیں، اگر آپ کو ایمرجنسی میں باہر جانا پڑتا ہے تو وہ اپنے ساتھ رکھیں۔ بار بار اپنے ہاتھ دھوئیں جب بھی آپ گھر میں انٹر ہوتے ہیں۔ کوشش کریں کہ آپ جب باہر سے آ رہے ہیں تو آپ فوری طور پہ پہلے نہا لیں، نہانے کے بعد آپ اپنے پیاروں کے پاس، اپنے اہل خانہ کے پاس آئیں۔ آپ کو کھانسی ہے، آپ کو گلے میں درد ہے، آپ کو زکام ہو رہا ہے، آپ کو بخار ہو رہا ہے، آپ فوری طور پہ اس کو لائٹ نہ لیں اور اپنے ڈاکٹر سے جو ہے وہ رابطہ کریں، اور اگر وہ صورتحال بڑھتی جاتی ہے تو آپ کو کرونا کی ہیلپ لائن پہ کال کریں۔ میں یہ ویڈیو بنانے کا مقصد میرا صرف یہی تھا کہ میں آپ کو بتا سکوں کہ میں نے اپنے گھر کو قرنطینہ بنایا ہے، گورنمنٹ کی ہدایات کے مطابق بنایا ہے، تاکہ میں اور میری فیملی محفوظ رہ سکے، مجھ سے میرے ساتھ رہنے والے میرے باقی دوست، باقی پیارے جو ہیں وہ محفوظ رہ سکیں۔ خدا را اس میسج کو آپ شیئر بھی کیجئے، اور میری اس درخواست پر عمل کیجئے، گورنمنٹ کے احکامات پر عمل کیجئے، ایک ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیجئے، اور اپنے گھروں تک محدود ہو جائیے۔ 2 روز، 4 روز، 8 روز، جتنے روز جو ہے وہ کوئی صورتحال بہتر نہیں ہوتی، ورنہ ہمارا جو حشر ہونے والا ہے، جو نظر آ رہا ہے، اللہ نہ کرے، میں اللہ سے ڈر کے کہہ رہا ہوں کہ وہ اٹلی سے بھی برا ہوگا، کیونکہ ہمارے پاس نہ اتنے ریسورسز ہیں، نہ ہمارے پاس اتنی سہولیات ہیں، اور ہمارے پاس تو آپ سب جانتے ہیں، میں جانلیس ہوں کہ یہاں پہ پیناڈول اصلی نہیں ملتی ہمارے پاس، تو ہمیں کون بچانے آئے گا اللہ کی ذات کے علاوہ؟ تو اللہ پہ توکل رکھیے، گھروں میں رہیے، 5 وقت نماز کی ادائیگی کو جو ہے وہ یقینی بنائیے، اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزاریے۔ یہ وقت توبہ کا وقت ہے، یہ وقت اللہ تعالیٰ سے مغفرت کا وقت ہے، اپنے گناہوں کی تلافی کا وقت ہے۔ خدا را اس کو پکنک نہ سمجھیے، اس کو آپ جو ہے نا وہ گھومنے پھرنے کی چھٹیاں نہ سمجھیے۔ اپنے بچوں پہ رحم کیجیے، خود پہ رحم کیجیے۔ میری زندگی رہی تو میں آپ کے ساتھ رہوں گا، اور آپ سے اسی طرح جو ہے وہ ملاقات بھی جاری رہے گی سوشل میڈیا کے تھرو۔ میں آپ سب دیکھنے والوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو بہت سے زیادہ شیئر کیجیے، اور اپنے گھروں تک محدود ہو جائیے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ اگلی ویڈیو تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔